अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। तमामी मुअज़्ज़िज़ वीवर्स, मुअज़्ज़िज़ मेरी इस्लामी बहनें, बेटियां, बुज़ुर्ग, उम्मीद करते हैं कि आप तमाम लोग अल्लाह पाक के फ़ज़ल व करम से खैरियत व आफ़ियत से होंगे और अल्लाह पाक हमेशा आप सब अहबाब को खैरियत व आफ़ियत से ही रखे। आज हम आप सब की खिदमत में सूरत कौसर का एक इंतहाई बाकमाल अमल लेकर हाज़िर हुए हैं। तो जो मेरी बहनें, बेटियां, भाई, बुज़ुर्ग रोज़ी रिज़्क़ की वजह से परेशान हैं, वो सूरत कौसर को ताले पर पढ़ लें और ये अमल जो आपको बताया जाएगा इस तरीके से कर दें। मेरे भाइयों और बहनों, बेटियों, इस वजीफ़े से इतनी दौलत, इतना पैसा आपके पास आ जाएगा कि आपकी हर तरह की जो ज़रूरत होगी वो अल्लाह पाक के फ़ज़ल व करम से पूरी हो जाएगी। अगर यकीन नहीं आता तो बेशक आप इसे आज़मा लें। मेरे भाइयों, जो लोग कहते रहते हैं कि जो हाथ देख कर बताते रहते हैं कि आपके पास पैसा इतने दिन से आएगा, आप बहुत जल्द अमीर हो जाएंगे, आपको बहुत खूब रिज़्क़ मिलने वाला है, उस जगह से आपको रिज़्क़ मिलेगा कि ये सारे जो होते हैं, इन चीज़ों को छोड़कर आप कुरान करीम फुरकान हमीद के साथ अपना ताल्लुक़ मज़बूत जोड़ें और इसे पूरे यकीन और कामिल जो है होकर इसे पढ़ें, तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला कोई भी मुश्किल, कोई भी हाजत नहीं है जो इंसान की पूरी ना होती हो। याद रखें, 5 चीज़ें ऐसी हैं जिनके बारे में कोई नहीं जानता। पहले नंबर पे ये कि क़यामत कब आएगी, ये इन चीज़ों का इल्म अल्लाह के नबी को है। अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सब पता है अल्लाह के हुक्म से। बात उम्मत की हो रही है, क़यामत कब आएगी इसके बारे में कोई नहीं जानता। बारिश कब और कहाँ होगी, कितनी बरसेगी, कोई नहीं जानता। कई दफ़ा आपने देखा होगा कि महकमा मौसमियात वाले बारिश के मुतल्लिक़ ख़बर देते हैं, लेकिन बादल आते हैं चले जाते हैं, इनको अल्लाह का हुक्म नहीं होता। इसी तरह तीसरी चीज़ ये कि जो वो रिज़्क़ है, किसके पास कितना आएगा ये कोई भी नहीं जानता, कहाँ से आएगा, कैसे आएगा। और चौथी चीज़ कि माँ के रहम में क्या है, कितना जिएगा, कितना खाएगा, नेक होगा, बद होगा, ये कोई भी नहीं जानता। और पांचवी चीज़ जिसके बारे में कोई भी जानदार नहीं जानता कि उसको कल कहाँ से रोज़ी मिलेगी, कहाँ से रिज़्क़ मिलेगा। तो बाज़ लोग होते हैं जो लूटते हैं, ये हाथ की लकीरें देख के बता देते हैं, तो हाँ फ़लाँ चीज़ आएगी, फ़लाँ आएगी, फ़लाँ आएगी। तो ये सब झूठ है। ऐसे जेली लोगों से, जेली आमलों से बचें जो कहते हैं आपकी लॉटरी लग जाएगी, फ़लाँ नहीं। अल्लाह की ज़ात पे तवक्ल, भरोसा रखते हुए, दरूद पाक की कसरत करते हुए, कुरान की तिलावत करते हुए आप अपने रब्बे करीम की हुज़ूर दुआ करें। इंशाअल्लाह तबारक व तआला वो मालिक जिसने आपको तंगी में अगर डाला है तो वो आपको खुशहाली भी अता फ़रमाएगा। ठीक है, कोई किसी की किस्मत देख के बता रहा है, ये कोई किसी को बता रहा है तेरे ये होगा, ये सब लोग ऐसे ही हैं। तो लिहाजा मैं अपनी भोली भाली बेटियों, बहनों, माँओं से ये गुजारिश करूँगा कि खुदा अपना पैसा ना ज़ाया करें और ऐसे जाहिल लोगों के पास जाकर अपना ईमान मत बेचा करें। बस एक ही बात इस्लामिक फ़िक़्ह आप लोगों को बताता है कि आप कुरान करीम की तिलावत करें, वो सूरतें पढ़ें जिनके पढ़ने से अल्लाह ताला रिज़्क़ की बरसात फरमाते हैं। अब हज़रत इमाम हसन के पास एक शख्स आया, उसने आकर अर्ज़ की, ऐ इमाम हसन मुजतबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, मैं गरीब हूँ। आपने फरमाया इस्तिग़फ़ार कर। आप उसे फरमा देते, मैंने तेरा हाथ देख लिया है तो जितना रोज़ी रिज़्क़ मिलेगा। आपने ये नहीं फरमाया, आपने फरमाया इस्तिग़फ़ार की कसरत कर। इस्तिग़फ़ार की कसरत करना तेरा काम है, अल्लाह ताला तुझे औलाद की और नेमतों की और दौलत की तुझ पे बरसात फरमा देगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह इस्लामिक फ़िक़्ह यूट्यूब का भी यही मिशन है कि लोगों को कुरान, दरूद और तस्बीह के ज़रिए अपने रब के साथ जोड़ा जाए
اور اللہ تعالیٰ اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ کرم فرما دیتے ہیں۔ اور جس چیز پر اللہ کا قرآن پڑھا جائے، تلاوت کی جائے، اس چیز میں برکت آ جاتی ہے۔ فار ایگزامپل ہمیں حکم ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر کھانا کھایا کرو۔ اب جب ہم بسم اللہ پڑھتے ہیں تو کھانے میں برکت آ جاتی ہے۔ یا کہیں اور حکم بھی ملتے ہیں کئی کہ سورۃ قریش کی تلاوت کرو کہ اس میں کھانے میں برکت آئے گی، کھانا ختم نہیں ہوگا۔ جس چیز پر رب کا نام لے لیا جائے، رب کا قرآن پڑھ دیا جائے، وہ چیز برکت والی ہو جاتی ہے۔ تو آپ یہ عمل ضرور کیجئے گا، انشاءاللہ سورۃ کوثر کا یہ عمل، اس سے قسمت بدلے گی اللہ کے فضل سے۔ آپ دعا کریں گے، دعا کے اثر سے قسمت بدلے گی، اور قسمت بدلنے والی جو ذات ہے وہ اللہ کی ذات ہے۔ اور سب سے جو بہترین جگہ ہے آپ نے قسمت بدلنی ہے تو وہ جائے نماز ہے، مصلی ہے، مسجد ہے۔ اس پر بیٹھ کر اپنے اللہ کو خوب یاد کرو، رو رو کر، گڑ گڑا کر دعا کرو، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی قسمت بدل دے گا۔ آپ کی جو پریشانیاں ہوں گی وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائیں گی۔ جو لوگ مشکلات میں ہوتے ہیں، پریشانیوں میں ہوتے ہیں، پھر لوگوں کو اپنے مسائل بتا رہے ہوتے ہیں، اپنی تکلیف بتا رہے ہوتے ہیں، وہ لوگ ان کے منہ پر تو ان کی سن رہے ہوتے ہیں، لیکن بعد میں حقیقت میں وہی لوگ، وہی رشتہ دار، وہی خاص دوست ان کا مذاق بناتے ہیں۔ ہاں، اللہ کا کوئی ایسا نیک بندہ ہے، ولی ہے، اللہ کا پیارا ہے، آپ اپنے معاملات اس کے ساتھ ضرور شیئر کریں، وہ آپ کو بہتر حل بتائے گا، قرآن کے ذریعے قرآن کی تلاوت کا کہے گا، درود کا کہے گا، یا اسماء الحسنہ میں سے کسی اسم کا وظیفہ دے گا کہ یہ پڑھیں تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کرم فرما دیں گے۔ اور ایسے یہ ممکن ہے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر جب بھی کوئی مشکل پیش آتی، صحابہ کرام فرماتے ہیں کہ حضور پاک یا حیّ یا قیوم کا ورد کرتے، ٹھیک ہے، سورۃ فاتحہ پڑھتے صحابہ کرام۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب پر اپنا خصوصی رحم و کرم فرمائے۔ آپ نے کرنا یہ ہے، ویڈیو لمبی ہوتی جا رہی ہے، کہ آپ نے ایک نیو تالا خریدنا ہے، ٹھیک ہے، دکان سے ایک تالا خریدیں اور وضو کریں، وضو کرنے کے بعد تالا اپنے پاس رکھیں، قرآن کریم فرقان حمید کی سورۃ کوثر، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر، یہ سورت 129 بار پڑھ کر آپ اس تالے پہ دم کر دیں، ٹھیک ہے۔ وہ تالا اب آپ اسے کسی زمین میں دفن کر دیں، کسی ایسی جگہ پہ دفن کر دیں جو بے شک ویران ہو، یا مطلب استعمال میں بھی ہو، کوئی حرج نہیں ہے زمین، تو آپ اس تالے کو اس زمین میں، اس مٹی پہ دبا دیں، اور اللہ تعالیٰ سے اپنے رزق کے لیے، اپنی قسمت کے لیے، دولت کے لیے، عزت اور شہرت کے لیے، نوکری اور جاب کے لیے دعا کریں۔ انشاءاللہ اس عمل سے، سورۃ کوثر کی اس عمل سے اللہ تعالیٰ ہمارا بیڑا پار فرما دیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔